बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे। सबसे पहले तो माजरत, न कल सुबह की न कल रात को वीडियो मैं अपलोड कर सका हूँ। बहुत सारे मैसेजेस आए भी होंगे, मैंने शायद किसी का जवाब भी नहीं दिया। देखो बच्चों, मैं पूरी तरीके से, पूरी ईमानदारी से, पूरी मेहनत से आपके लिए पूरा हफ्ता काम करता हूँ। बहुत थक गया था। कुछ छोटी मोटी बीमारियां भी बुजुर्गी में होती रहती हैं भाई। हम बूढ़े लोगों के स्पेयर पार्ट्स ख़राब होते रहते हैं, इसलिए आपसे माजरत ख्वाह हूँ। किसी ने मिस किया हो तो उससे माजरत ख्वाह हूँ। जिसने नहीं मिस किया वो खैर है, कोई बात नहीं, मज़े करें और याशी करें। फ़िलहाल जो है वो कल के लिए जो वीडियो बना रहा हूँ, कल से आपका नया हफ्ता गोल्ड का शुरू हो रहा है। परसों यानी जुमे वाले दिन लोग ख़रीदारी करना चाह रहे थे कि यार नीचे आ गया है तो ख़रीदारी कुछ कर लेते हैं। तो मैंने उनको कहा कि यार अगर बहुत ही ज़्यादा चुल हो रही है तो फिर हफ्ता इतवार तक आप ख़रीदारी को पोस्टपोन करें। 1000 से 1500 रुपये ज़रूर कम होगा। और वही देखिए हुआ। गोल्ड की जो भी वीडियो देखता है उससे मेरी ये दरख्वास्त है कि हमारी राय को सुना करें, किया वो करें जो आपकी अपनी मर्ज़ी हो। अगर कुछ अर्सा आपको ऐसा लगे कि हम बिल्कुल सही कह रहे हैं, रोज़ाना हम सही कह देते हैं, रोज़ाना सही कह देते हैं, तो फिर थोड़ा सा ब्लाइंड ट्रस्ट करें नए आने वाले। बाकी जो पुराने हैं उनको तो पता है कि मेरा स्टाइल क्या है, मैं बता क्या रहा हूँ, मैं समझाने की क्या कोशिश कर रहा हूँ, उसमें गलती कहाँ पे है, उसमें सही कहाँ पे है, उसमें आप लोगों को करना क्या चाहिए, ये तमाम चीज़ें गोल्ड के मुतालिक मैं बताता हूँ। ऑनलाइन ट्रेडिंग के मुतालिक भी बात किया करते हैं। सबसे पहले जो आने वाला हफ्ता है उसमें गोल्ड को रहना कैसे चाहिए। गोल्ड को मंडे और ट्यूसडे वाले को थोड़ा साइडवेज ही रहना चाहिए। साइडवेज का मतलब होता है एक ही रेंज के अंदर घूमते फिरते रहना चाहिए। यानी कि रेंज उसकी क्या बनेगी, 20-25 डॉलर रोज़ाना की तकरीबन। थोड़ा बहुत ऊपर थोड़ा बहुत नीचे इसमें गुंजाइश होती है। बहरहाल जो इम्पोर्टेंट डेटाज इस हफ्ते मौजूद हैं उनका ज़िक्र लाजमी कर लेते हैं ताकि आपके लिए आसानी हो कि आपने किस किस दिन कैसे कैसे वक्त में आपने जो है वो ज़रा एहतियात करनी है। मुकम्मल जो हमारा स्ट्रेटजी रहेगी वो ये रहेगी कि बच्चों, गोल्ड के लिए, गोल्ड में मुझे आगे कोई इतनी गुंजाइश नहीं नज़र आ रही कि गोल्ड में बहुत बड़ा कोई बूस्ट आ जाएगा। पहला जुमला मेरा ये याद रखिएगा। हो सकता है कि ये बात आपको जो है वो आने वाले वक्तों में साबित हो, और अगर ना हुई तो कोई बात नहीं, मुझे आप लोगों को रोज़ाना गाइड करना है। अगले हफ्ते में गोल्ड के कोई बड़ा बूस्ट करने का, बूस्ट का मतलब है कि बहुत ऊपर जाने का चांस नहीं है। क्या आप ये समझें कि ये 2780s में दोबारा चली जाएगी या 2000 का क्रॉस कर लेगी, 2800, ठीक है, ऐसा मुमकिन नज़र नहीं आ रहा। लेकिन क्योंकि मैं अपनी वीडियो जो है वो रोज़ाना की बनाता हूँ, एक दिन की बनाता हूँ, उसके अंदर उसी दिन की बात होती है। अब ये पूरे हफ्ते के लिए बनानी पड़ती है तो तब भी मैं बहुत एहतियात से बनाता हूँ। इम्पॉर्टेंट डेटास के मुतालिक हम पहले बात कर लेते हैं कि मंडे को यानी सोमवार वाले दिन 11 तारीख को यूएसए में हॉलीडे है, छुट्टी है। यानी सारा दिन ट्रेडिंग होगी, लेकिन यूएसए सेशन में ट्रेडिंग उस तरह नहीं होगी जिस तरह आम दिनों में होती है, और स्लो होगी, तो रेंज बाउंड रहेगी। थोड़ा थोड़ा असरात रहेंगे कि भाई इधर से नीचे से ऊपर चलेगी, ऊपर से नीचे। स्कैल्पिंग का डे है, ज़बरदस्त डे है। स्कैल्पिंग को मैंने सिखाया हुआ भी है, बताया हुआ भी है, मेरी वीडियोस में देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में तलाश कर लीजिएगा।
اس کے بعد ٹیوزڈے کو بھی کوئی خاص ڈیٹا نہیں ہے، لیکن جو چھوٹے چھوٹے ڈیٹاز ہیں وہ میں آپ کے گوش گزار کر دیتا ہوں۔ برٹن کا کلیمنٹ کاؤنٹ چینج، برٹن کا ایوریج ارننگز انڈیکس، اور یو ایس اے کا ایف او ایم سی ممبر والر کی اسپیچ۔ اسٹریٹجی مکمل بعد میں بتاتے ہیں کہ گولڈ کو کیا خریدنا چاہیے، بیچنا چاہیے۔ ویڈنسڈے کو یو ایس اے کا کور سی پی آئی نمبرز ہے، ویری ویری امپورٹنٹ۔ اس ہفتے کا سب سے امپورٹنٹ ڈیٹاز جو ہے وہ یہاں سے سٹارٹ ہے۔ کور سی پی آئی نمبرز ویڈنسڈے کو، پھر سی پی آئی ڈیٹا جو ہے وہ ہے اپنا وہی منڈے کو، اور پھر سی پی آئی پہلے منتھلی نمبر ہے، پھر تیسرا سی پی آئی ایئرلی نمبر ہے۔ پھر تھرسڈے کو یو ایس اے کا امپلائمنٹ چینج ہے، ان امپلائمنٹ ریٹ ہے، یو ایس اے کے کور پی پی آئی نمبرز ہیں، پھر پی پی آئی نمبرز ہیں، پھر ان امپلائمنٹ کلیمز ہیں، ویری ویری امپورٹنٹ۔ آپ کا بدھ والا دن، آپ کا جمعرات والا دن بہت امپورٹنٹ ہو گیا۔ اس کا مطلب ہے فرائیڈے کو یورپ کے ای سی بی پریزیڈنٹ کی اسپیچ، اپنا لیگارڈے کی اسپیچ ہے، اور پھر یہ بھی ویری امپورٹنٹ ہے، فیڈ چیئرمین پاول بھی کچھ بولیں گے بھائی، ٹھیک ہے۔ پاول کا بولنا جو ہے وہ اوپر نیچے اتل پتل کر دیتا ہے معاملات کو، ٹھیک ہے جی۔ پھر بینک آف انگلینڈ بیلے کی اسپیچ ہے، اور پھر یو ایس اے کو ریٹیل سیلز نمبرز ہیں، یو ایس اے ریٹیل سیلز نمبرز ہیں، اور پھر یو ایس اے امپائر اسٹیٹ مینوفیکچرنگ انڈیکس ہے۔ یہ ڈیٹاز آپ کے پاس موجود ہیں اس پورے ہفتے کے اندر، جس میں آپ نے احتیاط کرنی ہے۔ گولڈ کو خریدنا نہیں چاہیے اس وقت، گولڈ کو بیچنے کا پروگرام رکھا جائے۔ جن کے پاس ہے اوپر جا کے بیچ دیجئے، اور نیچے آ کے پھر خرید لیجئے۔ جو ڈیلی ورک کرتے ہیں ان کے لیے تو یہی ہے کہ آپ کو جہاں پہ بھی اوپر مارکیٹ ملتی ہے 2700 میں اگر یہ چلی جاتی ہے تو پھر آپ اس کو خرید لیجئے، ٹھیک ہے۔ 2720 میں سمجھ رہا ہوں، 2720 2530 یہ ایک ایسا ایریا ہے جہاں تک مارکیٹ نے اگر بہت زیادہ زور لگایا تو آ سکتی ہے، ٹھیک ہے، اور نیچے 2610 تک جا سکتی ہے، ٹھیک۔ تو ہم میں اگر دیکھیں خریداری کروں تو میں 2620 کے نیچے خریداری کرنا اب پسند کروں گا، ٹھیک ہو گیا۔ باقی پھر اللہ کے کام ہے۔ اور گولڈ اس وقت 2684 پہ چل رہا ہے، اور 2,82,200 روپے میں بائنگ، 2,83,200 روپے میں سیلنگ ہو رہی ہے پیس کی، 2,80,200 روپے میں بائنگ، اور 2,80,200 روپے میں سیلنگ ہو رہی ہے روے کی۔ سلور 31.30 پہ موجود ہے، اور 3120 روپے میں بائنگ، 3160 روپے میں سیلنگ۔ آئل 70.12 پہ چل رہا ہے۔ اب گروپ کی ویسے کیوں ضرورت ہوتی ہے؟ گروپ کی ضرورت یہ ہوتی ہے کہ آپ جب پھنسے ہوئے ہوتے ہیں نا، اس وقت آپ کو مشورہ دینے والا کوئی نہیں ہوتا۔ گروپ کی کب ضرورت ہوتی ہے؟ جب آپ، اور پھنستا ہر آدمی ہے تو گروپ کی اس وقت ضرورت ہوتی ہے۔ گروپ میں شامل ہونا ہو تو نمبر اوپر موجود ہے۔ اپنا خیال رکھے گا، اللہ حافظ۔